किसी जमाने में एक मुल्क में एक जालिम बादशाह हुकूमत करता था। एक दफा उसने ये फरमान जारी किया, किसी घर में कोई मर जाए तो घर वाले घरों की छतों पर से मुर्दे को कब्रिस्तान पहुंचाएं और जो कोई भी इस हुक्म के खिलाफ जाएगा उसे कत्ल कर दिया जाएगा। उसी मुल्क में एक बहुत ही बूढ़ा आदमी रहता था जिसके बाल बिल्कुल सफेद हो चुके थे और वो लोगों को किस्से कहानियां सुनाता फिरता था। वो एक दिन बादशाह के पास आया और उसने कहा, ए बादशाह, जालिम व तशद्दुद, अफलास और फाकों से लोग यूं ही तंग आ चुके थे। इस पर आपने एक और अहमकाना फरमान जारी कर दिया है। मरने वालों को दफन करने के लिए लोग हफ्ता हफ्ता और 10-10 दिन तक मुसीबतें बर्दाश्त करने लगे हैं। लोगों को इस तरह सताकर आपको क्या मजा मिलता है? बादशाह आग बगोला हो गया और उसने गुस्से से कहा, कहते हैं कि सफेद रेश बूढ़े अक्लमंद होते हैं। ये सफेद झूठ है। ये बूढ़ा जिसकी अकल चढ़ने जा चुकी है मुझे अकल सिखाने आ पहुंचा है। इसको पकड़कर अभी कत्ल कर दिया जाए। उसके बाद बादशाह ने एक और फरमान जारी किया, जिनकी दाढ़ियां सफेद हों उन सबको भी कत्ल कर दिया जाए। बादशाह के सिपाही घर घर घूमकर सफेद रेश बूढ़ों को तलाश और उन्हें कत्ल करने लगे। कुछ बूढ़े अपनी जानें बचाकर तहखानों में और इसी तरह की महफूज जगहों में छुप गए। एक दिन जालिम बादशाह ने पड़ोस के किसी मुल्क पर लश्कर कशी करने का तय कर लिया और उसने हुक्म दिया कि जिन सिपाहियों की उम्रें 30 से ऊपर ना हो वो सब मैदान जंग में जाने के लिए तैयार हो जाएं और जिनकी उम्रें 30 साल से ऊपर जा चुकी हों उनको रहने दिया जाए, क्योंकि उनमें ज्यादा ताकत नहीं है। बादशाह का एक वजीर था, उसने आकर बादशाह से कहा, बादशाह आलम, आप ये क्या कर रहे हैं? लश्कर कशी की क्या जरूरत आ पड़ी? यूं ही तो कितने लोग मौत के घाट उतर चुके हैं। लेकिन बादशाह तो ये बर्दाश्त ही नहीं कर सकता था कि कोई उसकी बात का जवाब दे। चुनाचे वो वजीर पर बरस पड़ा, बेवकूफ, तुम क्या हक समझते हो? मुझसे बहस ना किया करो, फिर कभी ऐसा किया तो तुम्हारे मुंह में पिघला हुआ सीसा भरवा दूंगा। बादशाह के फौजियों में जाकिर नाम का एक नौजवान था। उसका बाप बूढ़ा था, जिसकी उम्र 80 साल हो चुकी थी। जिन दिनों बादशाह ने यह हुक्म दिया था कि सफेद रेश बूढ़ों को कत्ल कर दिया जाए, उन दिनों जाकिर ने अपने बाप को एक जगह छुपा दिया था। अब जब जाकिर जंग के लिए जाने लगा तो वो अपने बाप को अलविदा कहने आया। बूढ़े ने अपने बेटे से कहा, बेटे, अब चले जाओगे और ना जाने वापस लौटकर आओगे भी या नहीं। तुम्हारे सिवा मेरा कौन है जो मेरी खबरगिरी करे? जब तक तुम बाहर रहोगे तब तक मैं यहाँ अकेले कैसे जिंदा रहूंगा? बेहतर होगा कि तुम बादशाह से जाकर कहो कि वो मुझे भी मरवा डाले। तुम मुझको दफन करके फिर चले जाना, या फिर तुम मुझे भी अपने साथ लेकर चलो। अपने बाप को इस हालत में छोड़ जाने को जाकिर का जी न माना। उसने एक संदूक बनवाया और बूढ़े बाप को उसके अंदर छुपाकर अपने साथ ले गया। बादशाह अपनी फौज को लेकर एक लंबे सफर पर निकल गया। वो चलते चलते एक ऊंचे पहाड़ के दामन में पहुंचे। वहां एक बड़ा दरिया मिला जिसका पानी शोर मचाता और जाग उड़ाता बह रहा था। बादशाह ने हुक्म दिया कि इसी दरिया के किनारे पड़ाव डाला जाए। चांदनी रात थी। बादशाह दरिया के किनारे बैठा हुआ दरिया के साफ शफाफ पानी को देख रहा था। अचानक उसने एक अजीब मंजर देखा। दरिया की तह में 2 हीरे कुछ इस तरह चमक रहे थे जिस तरह अंधेरी रात में ताबनाक सितारे चमकते हैं। बादशाह ने फौरन अपने एक फौजी को बुलाकर हुक्म दिया, दरिया में गोता लगाकर इन हीरों को निकाल कर लाओ। उस फौजी ने दरिया में गोता लगाया, लेकिन फिर दरिया से बाहर आना उसके नसीब में न रहा। बादशाह ने एक और फौजी को पानी में उतारा, लेकिन वो भी दरिया की गहराइयों में खोकर रह गया। फिर तीसरे फौजी को दरिया में उतारा गया, उसका भी यही हशर हुआ। इस तरह कितने ही आदमियों को पानी निगल गया। जाकिर की बारी आने को थी। वो दौड़कर अपने बाप के पास गया और रोते हुए कहा, अब्बा जान, अलविदा। मुझसे कोई खता हुई हो तो उसको माफ कर दीजिएगा। क्या बात है बेटे? बूढ़े ने परेशान होकर कहा। जाकिर ने सारा हाल उन्हें सुना दिया। बूढ़ा कुछ देर सोचता रहा, फिर उसने बेटे से कहा, बताओ तो सही, दरिया के किनारे पर कोई दरख्त है? जी अब्बा जान, दरिया के किनारे पर एक दरख्त है, जाकिर ने जवाब दिया। तब तो हीरे दरिया के अंदर नहीं हैं। बूढ़े ने कहा,
وہ تو درخت کے اوپر ہیں، پانی میں تو ان کا عکس پڑ رہا ہے۔ بیٹے، تم اس جگہ کو اچھی طرح دیکھ لو، جب تمہاری باری آئے تو تم دوڑ کر اس درخت پر چڑھ جانا۔ وہ دونوں ہیرے چڑیوں کے کسی گھونسلے میں پڑے ہوں گے، ان کو اٹھا کر اپنی کمر کے پٹھے میں رکھ لینا اور پھر پانی میں کود پڑنا۔ ذاکر اپنے باپ سے مل کر کنارے پر آ گیا۔ بادشاہ نے اسے پانی میں کودنے کی ہدایت دی۔ ذاکر دوڑتا ہوا درخت کے پاس آیا اور اس پر چڑھنے لگ گیا۔ یہ دیکھ کر بادشاہ نے غصے سے پوچھا، ارے بے وقوف، تم درخت پر کیوں چڑھ رہے ہو؟ ذاکر نے جواب دیا، بادشاہ عالم، میں درخت سے پانی میں کودنا چاہتا ہوں، تب میں ہیروں کو ضرور نکال لاؤں گا۔ اوپر چڑھ کر ذاکر نے دیکھا ہیرے ایک گھونسلے میں پڑے ہوئے چاندنی میں جگمگا رہے تھے۔ اس نے جلدی سے انہیں اٹھا کر اپنے کمر کے پٹھے میں رکھ لیا اور چھلانگ لگا کر پانی کے اندر غائب ہو گیا۔ اس سے پہلے جس وقت ذاکر اپنے باپ کے پاس گیا ہوا تھا، تب بادشاہ نے اعلان کیا تھا کہ جو کوئی بھی پانی سے خالی ہاتھ نکل آئے گا اس کی کھال اتار لی جائے گی۔ لیکن ذاکر پانی سے کنارے تک نکل آیا اور اس نے ہیرے بادشاہ کی طرف بڑھا دیے۔ بادشاہ بہت خوش ہوا۔ اس نے ذاکر کو شاباشی دے کر اپنے ہاتھ سے اس کے کندھے کو تھپ تھپایا۔ صبح کو بادشاہ کی فوج دریا کے کنارے کنارے آگے چل پڑی۔ وہ چلے جا رہے تھے کہ اچانک ایک جگہ چیونٹیوں کی ایک فوج نظر آئی۔ بادشاہ نے اپنے لوگوں سے پوچھا، یہاں اتنی چیونٹیاں کیسے آ گئیں؟ یہ آخر یہاں بھاگ دوڑ کیوں کر رہی ہیں؟ کوئی اس کے سوال کا جواب نہ دے سکا تو آخر بادشاہ نے اعلان کیا، میں روز 2 آدمیوں سے یہی سوال کیا کروں گا، جس کا جواب مجھے پسند آئے گا اس کی تعریف کیا کروں گا، اور جس کا جواب پسند نہ آیا اسے قتل کروا دوں گا۔ بادشاہ کا یہ حکم سن کر ذاکر پھر دوڑتا ہوا اپنے باپ کے پاس گیا اور سارا حال انہیں سنا دیا۔ کچھ دیر سوچنے کے بعد بوڑھے باپ نے کہا، تم بادشاہ کے پاس جا کر کہنا کہ میں آپ کے سوال کا جواب دینا چاہتا ہوں۔ پھر تم اس سے کہنا کہ دریا کی تہہ میں ایک گھڑا پڑا ہوا ہے جس کے اندر پہلے تیل تھا۔ اگر بادشاہ نے حکم دیا کہ تم وہ گھڑا نکال لاؤ تو تم کہنا کہ اچھی بات ہے، پھر کسی درخت پر چڑھ جانا اور بادشاہ کو تیر مارنا۔ تیر خوب اچھی طرح نشانہ سادھ کر چلانا تاکہ وہ بادشاہ کے ٹھیک منہ پر لگے اور وہ وہیں تڑپ کر مر جائے، کیونکہ اس ظالم کی وجہ سے کتنے ہی بے گناہ مر رہے ہیں۔ ذاکر اپنے باپ کے پاس سے اٹھ کر سیدھا بادشاہ کے پاس پہنچا اور اس سے کہا، بادشاہ عالم، آپ کے سوال کا میں جواب دوں گا۔ یہاں دریا کی تہہ میں کوئی گھڑا پڑا ہوا ہے، اسی کی بو پا کر یہاں چیونٹیاں پھر رہی ہیں۔ بادشاہ کو بڑا غصہ آیا اور اس نے کڑک کر کہا، بے وقوف، گھڑا دریا کی تہہ میں پڑا ہے اور چیونٹیاں یہاں پھر رہی ہیں، کیسی بے تکی بات کر رہے ہو؟ یہ کہہ کر بادشاہ نے جلاد کو پکارا، لیکن جلاد کے آنے سے پہلے ہی ذاکر نے بادشاہ سے کہا، بادشاہ سلامت، اگر آپ اجازت دیں تو میں اس گھڑے کو نکال لاؤں۔ اچھا چلو نکال لاؤ، بادشاہ نے کہا۔ ذاکر دوڑ کر ایک درخت پر چڑھ گیا۔ وہ درخت کی ایک شاخ پر آرام سے بیٹھ گیا اور وہاں سے نشانہ سادھ کر ایک تیر جو مارا تو وہ سیدھا آ کر بادشاہ کے منہ پر لگا اور اس کے کان کو چیرتا ہوا نکل گیا۔ بادشاہ نیچے گر پڑا اور مر گیا۔ ذاکر نیچے آیا تو اس کے فوجی ساتھی دوڑ کر اس کے پاس آئے اور اس کے بغل گیر ہو کر انتہائی خوشی سے کہنے لگے، شاباش ذاکر، شاباش، تم نے بہت ہی اچھا کام کیا ہے، لوگوں کو اس ظالم سے چھٹکارا دلا دیا۔ ذاکر نے جواب دیا، یہ کام میں نے نہیں، میرے بوڑھے باپ نے کیا ہے۔ سب فوجی اکٹھے ہو کر بوڑھے کے پاس آئے۔ انہوں نے ظالم بادشاہ سے چھٹکارا دلانے کے لیے اس کا شکریہ ادا کیا اور بڑی عزت و احترام کے ساتھ اس سفید ریش بوڑھے کو اپنا سردار چن لیا۔